हम सातवां और आखिरी कलमा की तफसील व तशरीह को सुनने के लिए सबसे पहले कलाम मुक़द्दस की तिलावत को सुनेंगे। मेरे साथ मिलकर निकालें मुक़द्दस लूका की अंजील, उसका 23वां बाब, उसकी 44वीं आयत से लेकर 49वीं आयत मुक़द्दसा के आखिर तक। कलाम मुक़द्दस में कुछ यूं मरकूम है। फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मक़दिस का पर्दा बीच से फट गया। फिर यस्सु ने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा, आए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। ये माजरा देखकर सूबादार ने खुदा की तमजीद की और कहा, बेशक ये आदमी रासबाज था। और जितने लोग इस नज़ारा को आए थे, ये माजरा देखकर छाती पीटते हुए लौट गए, और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो गलील से उसके साथ आई थी दूर खड़ी ये देख रही थी। खुदावंद के जिंदा मुक़द्दस कलाम का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत ठहरे। आमीन। सातवां कलमा जो सुपुर्दगी का कलमा है, और इस कलमे को बहुत से लोग मिलाप का कलमा भी कहते हैं। हम इस पर भी गौर करेंगे कि अगर ये सुपुर्दगी का कलमा है तो क्यों है, और अगर ये मिलाप का कलमा है तो ये क्यों है। सातवां कलमा सुपुर्दगी का कलमा कहलाता है। और जब हमने ये आयात पढ़ी तो हमें खुदावंद के कलाम में ये जिक्र मिलता है कि दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर अपनी जान देते, पूरे मुल्क में अंधेरा छाया हुआ था। और जब खुदावंद यीशु मसीह ने ये सातवां कलमा अपनी जुबान से कहा कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं, तो कलाम में लिखा है कि उस वक्त ये अंधेरा छटना शुरू हो गया, और तकरीबन ये 3 बजे का वक्त था। यहूदी कैलेंडर के मुताबिक जब वो अपने दिन को देखते हैं तो उनका दिन, हमारा दिन तो सुबह से शुरू होता है, यानी जब सूरज निकलता है तो हम ये कहते हैं कि आज एक नया दिन शुरू हो गया। लेकिन यहूदी जब सूरज गुरूब होता है, यानी शाम के वक्त 6 बजे, तो यहूदी कहते हैं कि एक दिन खत्म हो गया, और शाम 6 बजे वो कहते हैं कि एक नया दिन जो है वो शुरू हो गया है। और चूंकि ये जुमे का दिन था और उसके बाद जो हफ्ते का दिन है वो यहूदियों का खास सबत का दिन था, इस वजह से यहूदी इस बात की कोशिश में थे कि वो सबत से पहले इस तमाम मंजर से बाहर आ जाएं, क्योंकि बहुत से सिपाही वहां पर खड़े थे, सरदार काहिन और दूसरे यहूदी उस्ताद जिसमें फकीह और फरीसी हैं, जिन्होंने सारी रात खुदावंद यीशु मसीह के लिए अदालत को खुला रखा और वो उस पर मुकदमात चलाते रहे। अब वो ये चाह रहे थे कि जल्द ये सारा प्रोग्राम जो है इसे खत्म किया जाए और हम सबत मनाने की जानिब बढ़ें। 3 बजे का वक्त हो चुका है जब खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर यह कहा कि मैं अपनी रूह किसके हाथों में सौंपता हूं, तेरे हाथों में सौंपता हूं। लेकिन उससे पहले तारीख ये बताती है, दूसरी अनाजील में हम ये देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह से पहले कि वो ये कहते, 7 जो डाकू मसलूब हैं उनकी जान निकल रही थी, डाकुओं की जान निकल चुकी थी। लेकिन रोमी दस्तूर के मुताबिक जब तक कोई सलीब पर मर ना जाता, उसकी मुकम्मल तौर पर मौत ना हो जाती, उसे सलीब से नहीं उतारते थे। क्योंकि बहुत से लोग ढोंग करते थे, बहुत से लोग ड्रामा करके मरने की एक्टिंग कर लेते, और जब उन्हें उतारा जाता तो वो फिर ठीक हो जाया करते थे। लेकिन उसको वो पक्का करने के लिए और उसको चेक करने के लिए वो लोगों की टांगे तोड़ दिया करते थे। टांगे जो पांव जो कीलों में जकड़े थे, हाथ जो कीलों में जकड़े थे, वो टांगों को तोड़ दिया करते थे। जो डाकू साथ मसलूब हो रहे हैं, इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह ये कहते, उन्होंने उन डाकुओं की टांगों को तोड़ दिया ताकि उनकी जान जो उनकी टांगों में फंसी है वो निकल जाए। जब भी कोई शख्स मरता है आज के दौर में भी, तो सबसे पहले उसकी जो जान है वो उसकी टांगों में से निकलती है, और वो इसलिए निकलती है ताकि वो मौत से भाग ना सके। लेकिन ये भी सच है, मेडिकल साइंस ये बयान करती है कि जान अटकी भी टांगों में रह जाती है। इंसान का जहन वो बंद हो जाता है, हाथ पांव आंखें भी बंद हो जाती हैं, दिल रुक जाता है। लेकिन मेडिकल में डॉक्टर जब चेक करते हैं तो वो
پاؤں کے اوپر کسی چیز کو رگڑتے ہیں، اگر پاؤں ہلیں تو اس کا مطلب ہے کہ جان ابھی باقی ہے. تو جب ڈاکو وہ سلیب پر مر گئے تو انہوں نے ان کی ہڈیاں توڑی، ان کی ٹانگوں کو توڑا تاکہ جو جان ابھی تک اٹکی ہے وہ جان ٹانگوں میں سے نکل جائے اور ان کی موت کی تصدیق ہو جائے. لیکن اس سے پہلے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آتے، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع نے بڑی آواز سے پکار کر کہا، اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں کیا کرتا ہوں؟ سونپتا ہوں. خداوند یسوع مسیح کی کوئی ہڈی نہیں توڑی گئی، بلکہ کلام کو جب ہم پڑھتے ہیں مقدس متی کی جلد اس پہ لکھا ہے کہ انہوں نے یہ دیکھنے کے لیے کہ واقعی یہ مر چکا ہے یا نہیں، انہوں نے ایک بھالا لیا اور اس کی پسلی میں مارا، اور پسلی میں جب بھالا مارا گیا تو وہاں سے پانی اور خون وہ دونوں مل کر نکلے. اگر خون نکلتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زندہ ہے، تو پانی نکلنا اس کا مطلب یہ ہے کہ دل نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے اور میڈیکلی طور پر اس کی موت جو ہے وہ ہو چکی ہے. خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جب 6 صلیبی کلمات کو ادا کیا تو اس کے بعد اس نے اپنے آپ کو مارنے کے لیے، اپنے آپ کو مروانے کے لیے اس نے لوگوں کے سپرد اپنے آپ کو نہیں کیا، بلکہ کلام میں لکھا ہے کہ اس نے اس سے پہلے کہ لوگ اس کے پاس آتے اس نے اپنی روح کو اپنے باپ کے ہاتھ میں دیا. اس کلمے کی جو نوعیت ہے یہ 7واں کلمہ ہے اور اسے ہم سپردگی یا ملاپ کا کلمہ کہتے ہیں. اور اس سے پہلے جو 6 صلیبی کلمات ہیں اس میں جو پہلا کلمہ ہے اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے باپ سے مخاطب ہوتا ہے. اور کیا کہا پہلے کلمے میں خداوند یسوع مسیح نے؟ اے باپ ان کو کیا کر؟ معاف کر. پہلا کلمہ خداوند یسوع مسیح کا اپنے باپ سے خطاب ہے. اور دوسرا کلمہ کیا تھا بتا سکتے ہیں جی؟ دوسرا کلمہ خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا اپنی زبان سے؟ میرے ساتھ پھر دوس میں ہوگا. یہ خطاب خداوند یسوع مسیح کا اپنے ساتھ صلیب پر لٹکے ہوئے ڈاکو کے ساتھ ہے. اور تیسرے کلمے میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگرد سے اور اپنی ماں سے مخاطب ہوتا ہے. اور چوتھے کلمے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح پہلے کلمے میں وہ باپ کو باپ کہہ کر مخاطب کرتا ہے، لیکن چوتھے کلمے میں خداوند یسوع مسیح اپنے باپ کو باپ نہیں بلکہ مالک یا خدا کہہ کر مخاطب کرتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے تاکہ وہ چھوڑا جائے، نجات کا کفارے کا کام مکمل ہو سکے. اور اس کے بعد 5واں کلمہ جسمانی دکھ کا کلمہ ہے. اور ابھی ہم نے 6 کلمے کو سنا. اور 6 کلمہ کیا ہے بتا سکتے ہیں جی؟ تمام ہوا. خداوند یسوع مسیح نے تمام ہوا کہا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ نجات کا کام، بحالی کا کام جو ہونا تھا اب وہ پورا ہو چکا. لیکن 7واں کلمہ یہ سپردگی، تکمیل اور اعلان کی نوعیت رکھتا ہے. اور سپردگی کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو کسی کے ہاتھ میں دے دینا، اپنے آپ کو کسی کے سپرد کر دینا. خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو، اپنی روح کو باپ کے سپرد کر دیا. اور کیوں کر دیا؟ کیونکہ وہ یہ جان گیا تھا، اس نے اس سے پہلے 6 کلمے میں کہہ دیا تھا. اور کیا کہہ دیا تھا؟ تمام ہوا. اب جب سب کچھ پورا ہو چکا ہے تو وہ اپنے آپ کو باپ کے ہاتھ میں دے دیتا ہے. اس کلمے کی نوعیت تکمیل اور سپردگی کی ہے. اور یہ کلمہ ایک اعلان بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 7واں کلمہ ہے. اور بائبل مقدس میں 7 کا عدد یہ کاملیت کا عدد ہے. بائبل مقدس میں 7 کا عدد یہ ایک کاملیت کا عدد ہے. اور اس کلمے کے ساتھ ہی خدا کے ازلی منصوبہ کی تکمیل ہمیں ملتی ہے. اور وہ کیا تھا؟ پیدائش کی کتاب اور اس کے 3 باب میں ہمیں خداوند کے کلام میں اس کا ذکر ملتا ہے. خداوند خدا نے یہ کہا تھا عورت سے کہ تیری نسل میں سے ایک نجات دہندہ پیدا ہوگا. اور ابلیس کو یہ بتایا کہ وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو کیا کرے گا؟ اس کی ایڑی پر کاٹے گا. ابلیس نے کوشش کی اور وہ کسی حد تک اپنی کوشش میں کامیاب ہوا.
کسی حد تک کامیاب ہوا کہ اس نے مسیح کو یہ چاہا کہ وہ یروشلم کے بازاروں میں ہی مر جائے، کوڑے اس پر پہلے برسائے گئے۔ مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مطلب صلیب پر جان دینا اور خون بہانا تھا۔ اس نے کوشش کی کہ وہ باغ گتسمنی میں اس موت سے بھاگ جائے۔ ابلیس نے یہ کوشش کی کہ وہ اس کی ایڑی پر کاٹے۔ یسوع مسیح جب ہیکل میں تعلیم دینے کے لیے جاتے، خداوند یسوع مسیح نے جب ہیکل کی صفائی کی، جب وہ ایک عبادت خانہ میں تعلیم دینے کے لیے گیا، لوکا کی انجیل میں اس کا ذکر ملتا ہے کہ جب اس نے یسایہ نبی کے صحیفے کو پڑھا اور پڑھ کر اس نے کہا کہ آج جو کچھ پڑھا گیا وہ پورا ہوا، لوگ منتشر ہو گئے اور انہوں نے کہا یہ تو مسیح کر سکتا ہے۔ انہوں نے اسے اس وقت پہاڑی سے پھینکنے کی کوشش بھی کی۔ ابلیس یسوع مسیح کی پیدائش سے اس کے پیچھے تھا تاکہ نجات کا پلان، نجات کا منصوبہ پورا نہ ہو، وہ اس کی ایڑی پر کاٹتا رہا۔ لیکن یسوع مسیح نے جب یہ کہا کہ تمام ہوا اور باپ کے ہاتھ میں اپنی روح کو دیا تو نجات کا منصوبہ، کفارے کا انتظام وہ پورا ہوا۔ اور یہ کلمہ مسیح یسوع کی موت کا اعلان بھی ہے۔ یہ کلمہ کس چیز کا اعلان ہے؟ مسیح یسوع کی موت کا اعلان ہے۔ اور اس میں، اس کلمے میں ایک راز بھی ہے کہ ابھی کام باقی ہے۔ اگر یسوع مسیح خاموشی کے ساتھ مر جاتے، جیسے ہم سب کی موت ہوتی ہے، اور یسوع مسیح بڑی آواز سے چلا کر یہ نہ کہتے کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، تو کفارے کے اندر ایک حصہ کفارہ جو ایک چیز کے بغیر نامکمل ہے، ان لوگوں کے لیے جو پرانے عہد نامہ کی ایماندار ہیں، جو یسوع مسیح کے لیے منتظر ہیں، جو یسوع مسیح کا انتظار کرتے کرتے اس کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے اپنے باپ دادا کے ساتھ جا ملے۔ اور کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں میں جا ملے، وہ مر گئے۔ اگر خداوند یسوع مسیح باپ کے ہاتھ میں اپنی روح کو نہ دیتے، کفارہ مکمل تھا، لیکن ان لوگوں کا کیا ہونا تھا جو یسوع کا انتظار کرتے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی روح اس لیے بھی باپ کے ہاتھ میں دی تاکہ اس کی روح اس جگہ پر جا سکے جہاں پر باپ کی مرضی ہے۔ آج اگر کوئی ایماندار شخص مرتا ہے ایمان کی حالت پہ، خداوند کے ساتھ چلتے ہوئے، ایمان رکھتے ہوئے، تو اس کی روح خدا کے پاس چلی جاتی ہے، آرام کی جگہ میں چلی جاتی ہے۔ اور ہم خداوند کے کلام میں پڑھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح نے لازر اور امیر آدمی کا جو واقعہ بیان کیا، اس میں یہ لکھا ہے کہ جیسے ہی لازر مرا وہ کہاں پر چلا گیا؟ باپ ابراہم کی گود میں۔ اور جو امیر شخص مرا ہے، کلام میں کیا لکھا ہے کہ جیسے وہ مرا وہ کہاں پر چلا گیا؟ عذاب کی جگہ میں۔ اور جب وہ عذاب کی جگہ میں ہے تو وہ وہاں سے اوپر دیکھتا ہے اور وہ باپ ابراہم سے کہتا ہے کہ تو لازر کو یہاں پر بھیج تاکہ وہ اپنا انگلی کا سرا پانی میں بھگوئے۔ سارے منصوبے، سارے پلان وہ خود ہی دے رہا ہے، بھگو کر وہ میری زبان تر کرے۔ تو اسے بتایا جاتا ہے کہ کوئی یہاں سے تمہارے پاس اور تمہاری طرف سے یہاں پر نہیں آ سکتا، کیونکہ ہمارے تمہارے درمیان ایک بڑا گڑھا واقع ہے۔ کسی انسان کو اپنی روح پر اختیار نہیں ہے، لیکن یسوع مسیح کو اپنی روح پر اختیار ہے کہ وہ اسے اپنی مرضی سے باپ کے ہاتھ میں دے سکتا ہے۔ آج میں آپ کے سامنے کلام بیان کر رہا ہوں، میں نہیں جانتا، شاید ابھی پیغام دیتے ہوئے خداوند مجھ سے روح کو لے لے اور جسم یہاں پر رہ جائے۔ کسی انسان کو، وہ کوئی بڑا مذہبی شخص ہے، وہ کوئی بڑا تپسیا کرنے والا، عبادتیں کرنے والا شخص ہے، کسی انسان کو اپنی روح پر اختیار نہیں ہے، لیکن صرف اور صرف میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کو اپنی روح پر اختیار ہے۔ اور وہ خود کہتا ہے، کلام میں ہم یہ پڑھتے ہیں، یسوع مسیح نے خود کہا کہ کوئی میری جان مجھ سے نہیں لیتا، بلکہ میں اپنی جان بتیروں کے گناہوں کی معافی کے لیے خود فدیہ میں دیتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کی جان کسی نے اسے نہیں لی، بلکہ اس نے خود باپ کے منصوبہ کو پورا کرتے ہوئے اپنی جان بتیروں کے گناہوں کی معافی کے لیے دی۔ آج بہت سارے ایسے گیت، ایسی بہت ساری شاعریاں ہمیں ملتی ہیں، ایسے بہت سارے گیت ہمیں نوحے ملتے ہیں، ہاڑے ملتے ہیں، جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ یسوع وہ صلیب سے بچنا چاہ رہا ہے، مریم رو رہی ہے
آج صبح بھی میں گیت سن رہا تھا ریڈیو پر کہ مریم رو رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے میرے بیٹے کو, پنجابی کا گیت تھا کہ میرے پوتروں بچا لو. میرے عزیزو, نہ مقدسہ مریم ایسا چاہ رہی تھی اور نہ خداوند یسوع مسیح یہ چاہ رہے تھے, کیونکہ یسوع مسیح تو آیا ہی اس کام کے لیے تھا. مقدسہ مریم کو پہلے یہ بتا دیا گیا تھا کہ وہ آئے گا اور بتیروں کے گناہوں کی معافی کے لیے وہ نجات دہندہ بنے گا. یسوع مسیح یہ جانتا تھا, اور یسوع مسیح نے خود صلیب پر اس سارے نجات کے منصوبہ کو پورا کیا اور خود باخوشی اپنی جان اپنے باپ کے ہاتھ میں دی. اور خداوند کے کلام میں یہ لکھا ہے کہ اس نے کیا کہا, اے باپ میں اپنی روح کیا کرتا ہوں تیرے ہاتھوں میں. یہ کلمہ چوتھے کلمے کا جواب بھی ہے. چوتھا کلمہ جو بہت سے لوگ بیان کرتے ہیں, آج بھی ہمارے بھائی نے خوبصورتی کے ساتھ اسے بیان کیا. بہت سے لوگ چوتھا کلمہ جب بیان کرتے تو وہ کہتے کہ چھڑ دیتا گیا یسوع, یسوع کو چھوڑ دیا گیا. آپ تو کہتے ہیں یسوع نے انجیل میں کہا کہ باپ اور بیٹا کبھی جدا نہیں ہو سکتے. یسوع نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, بیٹا اور باپ کبھی جدا نہیں ہو سکتے. پھر کیوں صلیب پر یسوع مسیح کو باپ نے چھوڑ دیا؟ میرے عزیزو, اگر وہ چھوڑا گیا کچھ وقت کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے, باپ نے اپنی نظر کو ہٹا لیا. اور کلام میں لکھا ہے کہ جب باپ نے اپنی نظر کو ہٹایا تو تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا. باپ اور بیٹے کی جدائی سورج سے برداشت نہیں ہو سکی, اس کے آگے بادل آ گئے. اور کلام میں لکھا ہے کہ اس وقت تمام دنیا میں بڑا اندھیرا چھا گیا. باپ اور بیٹے کی جدائی آسمان بھی برداشت نہیں کر سکا. اور یہ جدائی گھنٹوں پر محیط نہیں, یہ جدائی چند سیکنڈوں پر محیط ہے. کہ جب بیٹا اپنے باپ کو کہتا ہے کہ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, کیونکہ باپ اور بیٹا شروع سے ساتھ ہیں. اور بیٹا یہ کہتا ہے, یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے, خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا اور یہ اعلان کیا کہ میں اور باپ ایک ہیں. اگر جسم ایک ہے, اس کی انگلیاں ہیں, اس کے کان ہیں, اگر وہ علیحدہ نہیں ہو سکتے تو باپ اور بیٹا بھی جدا نہیں ہو سکتے. لیکن میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے اور مخلصی اور نجات کے لیے باپ نے اپنے بیٹے کو چھوڑ دیا, اور اس لیے چھوڑا تاکہ نجات کا کام پورا ہو سکے. لیکن یہ کلمہ جو ساتواں کلمہ ہے, یہ باپ اور بیٹے کے تعلق کو, جو لگاتار تعلق ہے, یہ ساتواں کلمہ اس کو بیان کرتا ہے کہ باپ اور بیٹے میں جدائی نہیں ہے. کیونکہ بیٹا خود یہ کہتا ہے کہ اے باپ میں اپنی روح کس کے ہاتھوں میں سونپتا ہوں, تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. وہ جدائی جو کفارہ کو پورا کرنے کے لیے ضروری تھی, وہ کفارہ جس کا ذکر ہمیں احبار کی کتاب میں ملتا ہے کہ ایک بکرا اسے لیا جائے اور اسے قربان کیا جائے تاکہ گناہوں کے لیے قربانی گزرانی جائے, اور دوسرا بکرا احبار کی کتاب اس کے 16ویں باب میں ذکر ہے کہ اسے لیا جائے, کاہن اس پر ساری قوم کے گناہ لا دے اور اسے بیابان میں چھوڑ دے. اگر یسوع مسیح چھوڑے نہ جاتے تو یہ کفارہ مکمل نہ ہوتا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ یسوع مسیح ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیے گئے. ساتویں کلمے میں یسوع مسیح نے ایسے تمام لوگوں کے, ایسے ناقدین, ایسے بحث کرنے والوں کے منہ پر تمانچہ مارا جب اس نے کہا کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. یسوع مسیح نے بتایا کہ میں اور باپ کبھی جدا نہیں ہو سکتے. اس کلمے کا مضمون روح ہے. جیسے پہلے کلمے میں ہم دیکھتے ہیں کہ معافی ہے, پھر نجات ہے, پھر محبت ہے, جسمانی دکھ ہے, تکمیل ہے, اسی طرح اور کفارہ ہے. اسی طرح جب ہم ساتویں کلمے کو دیکھتے ہیں تو اس کلمے کا جو مضمون ہے, جو اس کا خاص مضمون ہے, وہ روح ہے. اور یسوع مسیح نے خود کہا کہ اے باپ میں اپنی روح کے گرد باتیں اور چیزیں گھوم رہی ہیں. مین جو فوکس ہے وہ روح پر ہے. اور یہ کلمہ اس بات کو بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح میں روح تھی. یسوع مسیح میں کیا تھی؟ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں, غیر مسیح اور بہت سے مسیح حلقوں میں بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یسوع جب آیا تو اس میں روح القدس تھا, کوئی انسان کی روح نہیں تھی. اگر اس میں روح القدس ہے اور صرف روح القدس ہے اور انسانی روح نہیں, تو جب یسوع مسیح دریائے یردن سے بپتسمہ لے کر باہر آتے ہیں تو کلام میں کیا لکھا ہے؟ آسمان سے آواز آتی ہے اور
कबूतर की शक्ल में क्या लिखा है कलाम में? रूह कुदस कबूतर की शक्ल में आता है और वो यीशु पर आकर ठहर जाता है। इसका मतलब है कि बाप आसमान पर है, रूह कुदस आसमान से कबूतर के सूरत में नीचे उतर है और नीचे बेटा है। ये तसलीस को भी बयान करता है। और यीशु मसीह का अपनी रूह को बाप के हाथ में सौंपना इस बात को बयान करता है कि उसके अंदर हम आम इंसानों की तरह एक रूह थी, और वो मसीह यीशु जो हमारा निजात देता है, मसीह आम इंसानों की माने था। और फिलिपियों का खत उसका 2 बाब और उसकी 7वीं आयत खुदावंद के कलाम में लिखा है। फिलिपियों का खत उसका 2 बाब और उसकी 7वीं आयत में, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा यानी उनके जैसा, उनके हम शक्ल हो गया। है वो खुदा ही, लेकिन जब जिस्म लेकर आता है तो कलाम में लिखा है कि उसने अपने आप को खाली कर दिया। उसके अंदर आम इंसानों की तरह रूह थी, उसकी बनावट भी आम इंसानों की तरह थी। एक इंसान बदन, रूह और जान इनसे मिलकर बना है। अगर किसी इंसान का बदन नहीं और रूह है तो हम कहते हैं कि वो कोई रूह है। लेकिन यीशु मसीह में बदन भी था, उसमें जान भी थी यानी खून भी था, उसका खून बहा जब कील लगाए गए, और उसमें जान भी थी। खुदावंद के कलाम में हमें ये जिक्र मिलता है कि खुदा ने जब इस मंसूबा को पूरा करना था तो उसने एक इंसान बनकर आना इस दुनिया में गवारा किया। मसीह यीशु में भी रूह थी, और रूह थी तो उसने अपने बाप के सपुर्द से किया। अगर उसमें रूह नहीं थी तो फिर मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कफारा मुकम्मल नहीं हुआ। बहुत से गैर मसीह लोग वो ये नुक्ता उठाते हैं कि जब यीशु सलीब पर जान दे रहा था तो उसकी अपनी रूह उसमें से पहले ही खुदा ने निकाल ली थी। वो कोई खुदा बन गया था, वो कोई माबूद बन गया था, वो कोई बड़ी शख्सियत बन गया था। इस वजह से जो कील उसे लग रहे थे उसको दर्द नहीं हो रही थी, उसको दर्द हो रही थी। और ये कलमा जब हम इसको पढ़ते हैं तो इसमें लिखा है कि यीशु ने बड़ी आवाज से पुकारा। कैसे पुकारा? बड़ी आवाज से पुकारा। इसका मतलब यह है कि जब उसकी रूह उसके बदन से निकल रही है तो दुख और कर्ब उसकी जिंदगी में शामिल है। अगर कभी हमारा कोई अजीज बीमार हो और उसकी रूह उसके बदन को छोड़कर जा रही हो, अगर आपने कभी इस मंजर को देखा हो तो इंसान का जिस्म हिल जाता है, इंसान का जिस्म हिल जाता है और रूह निकलने का मंजर बड़ा ही दर्दनाक होता है। पाक रूह को इस जगह पर जब हम देखते हैं तो कलाम मुकद्दस में पाक रूह को मुज़क्कर की सूरत में बयान किया जाता है। पाक रूह को किस सूरत में बयान किया जाता है? मुज़क्कर। इंसान की रूह जो है उसे मोनस की सूरत में बयान किया जाता है। खुदावंद यीशु मसीह जब वो सलीब पर मौजूद है तो उसके अंदर उस वक्त वो रूह थी जो इंसानों के अंदर, हम इंसानों के अंदर मौजूद होती है, और जब वो निकल जाती है तो हमारी जान भी निकल जाती है। कोई भी इंसान जो यीशु पर ईमान लाता है, ईमानदार बन जाता है, तो उसके अंदर एक तो उसकी अपनी रूह होती है जिसे हम मुन्नस कहते हैं, और एक उसके अंदर रूह आता है। वो आती नहीं, रूह कुदस के लिए हम मुज़क्कर इस्तेमाल करते हैं। रूह कुदस उसके अंदर आता है और वो उसकी रूह के साथ मिल जाता है, और वो जो उस्ताद है जिसके लिए यीशु मसीह ने कहा कि वो हमें आइंदा जमाने की बातें बताता है, जब रूहुल कुद्स हमारी रूह के साथ मिल जाता है तो फिर हम खुदावंद के साथ अपनी जिंदगी को गुजारना शुरू कर देते हैं। दूसरी बात जो हम इस कलमे में देखते हैं और देखेंगे वो ये कि मसीह को अपनी रूह पर मुकम्मल इख्तियार हासिल था। मसीह को अपनी रूह पर क्या हासिल था? मुकम्मल इख्तियार हासिल था। रूह सुपुर्द करने के मुतालिक जब हम गौर करते हैं तो मसीह यीशु के अंदर आम इंसानों की तरह रूह थी, लेकिन मुझे और आपको हमें अपनी रूह पर इख्तियार नहीं। हम नहीं जानते कि हमारी रूह कब हमसे ले ली जाएगी। खून इसी बदन में रह जाएगा, बदन भी ठीक होगा, लेकिन अगर खुदावंद की मर्जी हो तो वह हमारी रूह को हमारे जिस्म से ले ले, हम मुर्दा हो जाएंगे। हम नहीं जानते कि वो वक्त कब आएगा, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ये जानते थे कि उन्होंने
अपने बाप के सुपुर्द अपनी रूह को, अपने बाप के हाथों में अपनी रूह को कब देना है? यीशु मसीह ने पहले कलमे में ऐसा नहीं कहा। चौथा कलमा, जब यीशु परेशान है, वो चिल्ला उठता है कि तूने मुझे क्यों छोड़ा। वो ये नहीं कहता क्या है बाप अब मुझसे मेरी रूह ले ले, अब मुझसे तेरी जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। मसीह को अपनी रूह पर मुकम्मल इख्तियार है और वो ये जानता है कि उसे कब अपनी रूह अपने बाप के हाथ में देनी है। और जब वो अपने बाप के हाथ में अपनी रूह को देता है तो उससे पहले वो क्या कहता है? छठे कलमे में तमाम हुआ। क्या कहता है? तमाम हुआ। वाइज की किताब उसका 8वां बाब और उसकी 8वीं आयत। मैं चाहूंगा कि इस सवालों को मेरे साथ देखें। वाइज की किताब और उसका 8वां बाब और उसकी 8वीं आयत, खुदावंद के कलाम में लिखा है, वाइज की किताब 8वां बाब और 8वीं आयत में, किसी आदमी को रूह पर इख्तियार नहीं कि उसे रोक सके और मरने का दिन भी उसके इख्तियार से बाहर है और उस लड़ाई से छुट्टी नहीं मिलती और ना शरारत उसको जो उसमें है, उसमें गर्क है, छुड़ाएगी। खुदावंद के कलाम में लिखा है किसी आदमी को अपनी रूह पर इख्तियार नहीं है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं? यूहन्ना की इंजील उसका 10वां बाब और उसकी 17वीं आयत। यूहन्ना की इंजील उसका 10वां बाब और उसकी 17वीं आयत, खुदावंद के कलाम में लिखा है, बाप मुझसे इसीलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उसे फिर ले लूं। यीशु मसीह कहते हैं कि बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान उसे दूं और उसे फिर ले लूं। जब हम ईद क़यामत मसीह को मनाते हैं, बहुत से लोग, हम आइंदा दिनों में इस पर पैगाम भी सुनेंगे चर्च में, बहुत से लोग ये कहते हैं कि जी यीशु मसीह से पहले भी लोग जो हैं वो जिंदा हुए हैं, उनको जिंदा करने वाले दूसरे लोग हो सकते हैं, खुदा ने उन्हें जिंदा किया, लेकिन यीशु मसीह खुद जिंदा हुए। यीशु मसीह कैसे जिंदा हुए और खुद कैसे जिंदा हुए? क्योंकि यीशु ने कहा कि मुझे अपनी रूह देने का और उससे वापस लेने का इख्तियार भी है। खुदावंद यीशु मसीह के पास ये इख्तियार है कि वो रूह दे भी सकते हैं और रूह को वापस भी ले सकते हैं। और हमने मोज़ात में देखा कि वो लड़की, जवान लड़की जो मर चुकी थी, खुदावंद यीशु मसीह उसकी रूह को वापस ले आए और वो जिंदा हो गई। लाजर जो 4 दिन का मुर्दा है, खुदावंद यीशु मसीह ने उसे जिंदा किया। नाइन शहर की बेवा का बेटा जो उसका इकलौता बेटा था, खुदावंद यीशु मसीह ने उसको भी जिंदा किया, क्योंकि पूरी दुनिया में यीशु मसीह के अलावा कोई ऐसी शख्सियत नहीं जो रूह वापस ले सके, क्योंकि यीशु मसीह खुदा है। दुनिया में बड़े आए, दुनिया में आकर उन्होंने जंगों को लड़ा, उन्होंने दुनिया को फतह किया, उन्होंने बॉसों को गुलाम बनाया, लेकिन जब उनके मरने का दिन आया तो वो उस दिन को नहीं जानते थे। जब उनकी रूह ली जानी थी उन्हें उस दिन का नहीं पता, लेकिन यीशु मसीह को अपनी रूह पर मुकम्मल इख्तियार है और यीशु मसीह से उसकी रूह छीनी नहीं गई, बल्कि यीशु मसीह ने खुद अपनी मर्जी के मुताबिक ठहराए हुए वक्त पर अपनी रूह को अपने बाप को सौंप दिया। इस कलमे में जो तीसरी बात हमारे सीखने के लिए है वो ये कि जो बात यीशु मसीह ने कही कि ऐ बाप मैं अपनी रूह क्या करता हूं तेरे हाथों में, यीशु मसीह अपने बदन के लिए फिक्रमंद नहीं है। आज हम अपने बदन के लिए ज्यादा फिक्रमंद हैं, रूह के लिए बड़े कम फिक्रमंद हैं। इस बदन को पालने के लिए हम धोखा देते हैं, इस बदन को पालने के लिए हम बहुत आगे की हद पे चले जाते हैं, हम खुदावंद को नाराज कर देते हैं और इस बदन को पालने के लिए पता नहीं हम इंसान होते हुए क्या क्या कर जाते हैं। लेकिन यीशु मसीह ने जब बाप के हाथ में अपनी रूह को दिया तो ये कलमा इस बात की निशानदही भी करता है कि हमें अपने जिस्म की नहीं बल्कि अपने रूह की फिक्र करनी है। जिस्म की नहीं बल्कि किसकी फिक्र करनी है? मसीह को अपनी रूह की फिक्र है। वो बाप से रोकर ये नहीं कह रहा क्या बाप देख मेरे हाथों में कील हैं, ये जंग आलूदा कील अब मुझे परेशान कर रहे हैं, मैं अपना सर जिसको हाथ नहीं लगा सकता इसमें कांटे और उनका ताज जो है वो चुभ रहा है, मेरे पांव हिल नहीं रहे। ऐ बाप मेरा जिस्म मुसलसल दर्द और कर्ब की हालत में है। वो उन जख्मों के लिए बाप के आगे रो नहीं रहा
بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ اے باپ میں اپنی روح کیا کرتا ہوں تیرے ہاتھوں میں. متی کی انجیل اس کا 10واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں چاہوں گا کہ ہم دیکھیں. متی کی انجیل اس کا 10واں باب اور اس کی 28ویں آیت خداوند کے کلام میں لکھا ہے, جو بدن کو قتل کرتے اور روح کو قتل نہیں کر سکتے ان سے نہ ڈرو, بلکہ اسی سے ڈرو جو روح اور بدن دونوں کو جہنم میں ڈال سکتا ہے. مسیح یسوع کا یہ کہنا ہے کہ جو بدن کو قتل کرتے ہیں, دنیا کے لوگ, ابلیس, وہ ہمارے بدن کو نقصان پہنچا سکتا ہے لیکن ہماری روح کو نہیں لے سکتا, وہ ہماری روح کو خراب نہیں کر سکتا. اور کب نہیں کر سکتا؟ اگر ہم بھی باپ کے منصوبہ کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہیں, اگر ہم باپ کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کر رہے ہیں, ہم دنیا سے زیادہ باپ کی مرضی کو اہمیت دیتے ہیں, تو ابلیس وہ ہمارے بدن کو تو خراب کر سکتا ہے. ہمیں کلام میں ذکر ملتا ہے ایوب خداوند کے بندہ کا, ایوب صابر, کلام میں لکھا ہے کہ اس کے مال مویشی, اس کا گھر بار, اس کے بچے مر گئے, تباہ ہو گیا سب کچھ, لیکن ابلیس اس کی روح کو نکال نہ سکا, اس کی روح کو نقصان نہ پہنچا سکا. کیوں؟ کیونکہ یہ اختیار ابلیس کے پاس نہیں ہے, اور یہ اختیار یسوع مسیح نے اس سے چھینا ہے. ہمیں اپنے جسم سے زیادہ اپنی روح کی فکر کرنی ہے. ایک اور بات جو اسی کلمے میں ہمیں ملتی ہے کہ یسوع مسیح نے اپنی روح فرشتوں کو نہیں سونپی. یسوع مسیح نے اپنی روح کس کو نہیں سونپی؟ سب بولیں, کس کو نہیں سونپی؟ فرشتوں کو نہیں سونپی. اور مقدس لوکا کی انجیل میں اس کے 16ویں باب کے اندر ہمیں اس کی 22ویں آیت میں ایک ذکر ملتا ہے. مقدس لوکا کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 22ویں آیت خداوند کے کلام میں لکھا ہے, اور ایسا ہوا کہ وہ غریب مر گیا اور فرشتوں نے اسے لے جا کر ابراہام کی گود میں, کلام میں لکھا ہے کہ فرشتوں نے اسے لے جا کر ابراہام کی گود میں پہنچا دیا, اور وہ دولت مند بھی ہوا اور دفن ہوا. کوئی بھی ایماندار جو مرتا ہے اس کی روح فرشتے لے کر جاتے ہیں, ایماندار کی روح فرشتے لے کر جاتے, لیکن یسوع مسیح نے اپنی روح فرشتوں کو نہیں سونپی, بلکہ کس کو سونپی؟ اپنے باپ کو سونپی, اور کہا کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. مجھے اور آپ کو یہ علم نہیں ہے کہ ہماری روح کہاں پر جائے گی, کس وقت ہم سے لے لی جائے گی, لیکن مسیح یسوع کو یہ علم ہے کہ وہ کہاں پر جائے گا اور اس کی روح کہاں پر جانی ہے. اور کیسے علم تھا؟ یسوع مسیح نے دوسرے صلیبی کلمہ میں اس ڈاکو سے کیا کہا؟ کوئی بول کر بتا سکتا ہے ڈاکو سے کیا کہا؟ اونچی بولیں, تو آج ہی کہاں پر ہوگا میرے ساتھ؟ فردوس میں ہوگا. یسوع مسیح یہ جانتے تھے کہ میں آج ہی, اب سے تھوڑی دیر کے بعد ہی فردوس میں چلا جاؤں گا. کوئی انسان نہیں جانتا کہ اس کی روح کب اس سے لی جائے گی, وہ ڈاکو نہیں جانتا تھا, لیکن یسوع یہ جانتا تھا کہ آج ہی, اب سے تھوڑی دیر کے بعد وہ فردوس میں ہوگا. اور مسیح کی روح فردوس میں چلی گئی. پطرس کا پہلا عام خط, حوالہ جات پڑھنے اس لیے ضروری ہیں تاکہ بات کلیئر ہو, کلام میں سے ہو. آپ یہ نہ سمجھے کہ پادری صاحب شاید اپنے پاس سے کوئی تقریر کر رہے ہیں. پہلا پطرس اس کا 3 باب اور اس کی 18ویں آیت, 3 باب کی 18ویں آیت خدا ان کے کلام میں لکھا ہے. پہلا پطرس اس کا 3 باب اور اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے, اسی لیے کہ مسیح نے بھی, یعنی راست باز نے ناراستوں کے لیے گناہوں کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو خدا کے پاس پہنچائے. غور طلب آیت ہے, اگلا حصہ سنیے گا. وہ جسم کے اعتبار سے تو مارا گیا, وہ جسم کے اعتبار سے کیا ہوا؟ مارا گیا, لیکن روح کے اعتبار سے زندہ کیا گیا. روح کے اعتبار سے کیا ہوا؟ مسیح یسوع کو علم تھا اس کی منزل کا کہ اس کی روح کہاں پر جائے گی, اور لکھا ہے کہ وہ جسم کے اعتبار سے کیا ہو گیا؟ مارا گیا. سب بولیں, جسم کے اعتبار سے کیا ہو گیا؟ لیکن روح کے اعتبار سے زندہ کیا گیا. اور کیسے زندہ کیا گیا؟ کلام میں لکھا ہے, اسی میں, یعنی جب وہ مر گیا اور اس نے اپنی روح باپ کے ہاتھ میں سونپ دی, اسی میں اس نے جا کر قیدی روحوں میں منادی کی جو اس اگلے زمانے میں نافرمان تھی.
جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا تھا اور وہ کشتی تیار ہو رہی تھی جس پر سوار ہو کر تھوڑے سے آدمی یعنی 8 جانیں پانی کے وسیلہ سے بچیں. کلام میں لکھا ہے کہ یسوع نے کیا کہا تھا ڈاکو سے کہ تو آج میرے ساتھ کہاں پر ہوگا. اور لکھا ہے پطرس رسول بیان کرتا اپنے پہلے خط میں اور اس کے 3 باب کی 19ویں آیت میں کہ اسی میں اس نے قیدی روحوں میں جا کر منادی کی. اس سے پہلے کہ خداوند یسوع مسیح صلیب پر جان دیتے تمام ایمانداروں کی روحیں پرانے عہد نامہ کے ایمانداروں کی روحیں وہ عالم ارواح میں چلی جاتی تھی. عالم ارواح میں 2 حصے تھے. ایک وہ حصہ جہاں پر ایمانداروں کی روحیں جاتی ہیں. ہم نے لازر اور امیر آدمی کے واقعے میں دیکھا کہ لازر ایک ایماندار شخص ہے اور اس کی روح کہاں پر ہے جی؟ کلام میں کیا لکھا ہے؟ باپ ابراہم کی گود میں. لازر کی روح باپ ابراہم کے پاس اس جگہ پر ہے جہاں پر ایماندار موجود ہیں. لیکن جو امیر شخص ہے جس نے اپنی زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزاری کسی کا خیال نہیں کیا وہ ایک علیحدہ حصہ میں ہے. اور باپ ابراہم کیا کہتا ہے کہ ہمارے تمہارے درمیان کیا واقع ہے ایک بڑا 2 حصے 2 پورشن ہیں. یسوع مسیح نے جا کر ان روحوں میں جو اس پر ایمان رکھتی تھی پرانے عہد نامہ کی ایماندار آدم سے لے کر ملاکی تک جتنے بھی ایماندار جو مسیحا کا انتظار کرے تھے پطرس یہ کہتا ہے کہ اسی میں اس نے جا کر ان میں منادی کی. ان میں کیا کی؟ روح نے جب باپ کے ہاتھ میں اس نے اپنی روح دی تو باپ نے اس روح کو ان لوگوں میں عالم ارواح کے اس حصہ میں جو فردوس کہلاتا ہے باپ نے بیٹے کی روح کو عالم ارواح کے اس حصہ فردوس میں بھیجا اور اس نے جا کر ان میں منادی کی. اور کلام میں لکھا ہے منادی کی. لیکن جب ہم یونانی زبان میں اس لفظ کو دیکھتے ہیں اور انگریزی زبان میں جس کا ترجمہ بنتا ہے وہ ہے ہیرلڈ. شادیانہ بجانا اعلان کرنا. منادی کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ یسوع مسیح نے جا کر بتانا شروع کر دیا کہ آؤ مجھ پر ایمان لاؤ, ایمان لاؤ گے تو بچ جاؤ گے, بپتسمہ لے لو. ایسا کچھ نہیں ہوا وہاں پر. یسوع مسیح نے صرف جا کر اعلان کیا اور انہیں بتایا کہ میں وہی ہوں جس کے بارے میں کلام میں لکھا تھا کہ آئے گا وہ ابلیس کے سر کو کچلے گا. ہاں میں نے ابلیس کے سر کو کچل دیا اور میں اب آ چکا ہوں. اس نے جا کر شادیانہ بجایا, اعلان کیا. اور وہ لوگ جو اس جگہ پر فردوس میں موجود تھے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ ان قیدی روحوں کو اپنے ساتھ لے گیا. اور وہ کون سی روحیں ہیں؟ جو نافرمان ہیں. یہ وہ حصہ ہے عالم ارواح کا, وہ حصہ ہے جہاں پر نافرمانی کرنے والی روحیں بھی موجود تھیں. جب نوح منادی کر رہا تھا سدوم اور عمورہ تباہ ہو رہا تھا لیکن وہ سن نہیں رہے تھے. یسوع مسیح نے جا کر انہیں بھی بتایا کہ تم وہ لوگ ہو جو مجھ پر ایمان نہیں لائے. ہاں اب میں اس حصے کو عالم ارواح کے حصے فردوس کو اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں. اور خداوند یسوع مسیح جب زندہ ہوئے اور زندہ ہونے کے بعد آسمان پر گئے تو یسوع مسیح آسمان پر جانے والوں میں جی اٹھنے والوں میں بھی پہلا پھل ہے اور آسمان پر جانے والوں میں بھی پہلا پھل ہے. اسے پہلے ہنوک جو خداوند کے ساتھ چلتا رہا اور اٹھا لیا گیا, وہ اپنے لوگوں میں سے تو اٹھا لیا گیا لیکن آسمان پر نہیں جا سکا. وہ عالم ارواح کے اس حصہ فردوس میں چلا گیا. جب ہم خداوند کے بندہ ایلیا کو دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اسے اس کے شاگرد الیشا کی نظروں سے غائب کر دیا تو ایلیا بھی آسمان پر نہیں گیا کیونکہ ابھی تک نجات اور کفارے کا انتظام وہ مکمل نہیں ہوا, پورا نہیں ہوا. یسوع مسیح جب وہ فردوس میں گیا تو وہ ایلیا, ہنوک, ابراہم اور سب ایمانداروں کی روحوں کو جو اس کے منتظر تھے انہیں اپنے ساتھ آسمان پر لے گیا. مسیح کو اپنی منزل کا علم تھا. اس نے جا کر ان روحوں میں منادی کی. اور جب ہم خداوند کے کلام میں اس حوالہ کو پڑھتے ہیں جو مقدس لوکا کی انجیل اس کا 23واں باب اور اس کی 44ویں 45ویں 46ویں آیت میں لکھا ہے خداوند کے کلام میں 45ویں آیت میں سورج کی روشنی جاتی رہی, شام ہونا شروع ہو گئی اور مقدس کا پردہ بیچ میں سے پھٹ گیا. مقدس کا پردہ کیا ہو گیا بیچ میں سے؟ یسوع مسیح اس سے پہلے کہ اپنی
रूह अपने बाप के हाथ में सौंपते मकदस का पर्दा फट गया। जब हम खुदावंद के कलाम में शरीयत के अहकामात को पढ़ते हैं, शरीयत की किताब उसको पढ़ते हैं, तो उसमें लिखा है कि खुदावंद ने ये पर्दा पाक मकाम और पाक तरीन मकाम को अलहदा करने के लिए लगवाया था, और इसलिए कि आम इंसान खुदा से दूर हो। लेकिन यसु मसीह के सलीब पर जान देने, बाप के कफारे का मंसूबा पूरे होने से ये मकदस का पर्दा जो आम इंसानों को खुदा से दूर करता था, खुदावंद जो ये कहता था कि अगर कोई पाक नहीं होगा तो वो खुदावंद तक जा नहीं सकेगा, यसु मसीह की मौत ने, यसु मसीह के इस बात को कहने ने कि तमाम हुआ, ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं, इस तकमील ने उस पर्दे को जो खुदा और इंसान के दरमियान में था, उसने उस पर्दे को बीच में से हटा दिया। और कलाम में लिखा है कि वो पर्दा बीच में से फट गया, यानी दो हिस्सों में तकसीम हो गया। यसु मसीह की मौत ने और उसके सलीबी कफारा ने इस काम को मेरे और आपके लिए सरंजाम दिया। आज मेरे अजीजों, दुनिया के जितने भी मजहबी रहनुमा हैं, उनके लोग, उनके मानने वाले, उनके मजहब पर चलने वाले, वो उनकी कब्रों पर, वो उनकी खानगाहों पर जाते हैं। लेकिन मेरे और आपके निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह की कब्र आज भी खाली है, क्योंकि उसने अपनी रूह बाप के हाथ में दी। और कलाम में लिखा है कि जब यीशु मसीह ने अपनी जान दे दी तो उस जगह का एक अमीर शख्स जो यीशु मसीह का एक खुफिया शागिर्द था, उसने आकर यीशु मसीह के बदन को लिया, उसने हाकिम से मांगा और उसने अपनी कब्र, जो पत्थर की कब्र थी, उसने यीशु मसीह के बदन को वहां पर रखा। यीशु मसीह का बदन तो कब्र में है, लेकिन यीशु मसीह की रूह बाप की इस मर्जी को भी कि वो उन ईमानदारों के लिए जो सदियों से उसका इंतजार कर रहे थे, उसका इंतजार करते करते इस दुनिया से चले गए, मसीह की रूह वहां पर जाकर उनमें शादियाना बजाए, उनमें ऐलान करे, और उनमें भी जो उस पर ईमान नहीं लाए उन्हें बताए कि हाँ, तुम जो ईमान लाने वाले नहीं थे, ये फिरदौस का हिस्सा, ये लोग जो उस पर ईमान लाने वाले हैं अब उसके साथ आसमान में जाएंगे। इस कलमे में हमें 3 सबक मिलते हैं। पहला तो ये कि हमें अपने जिस्म की परवाह नहीं करनी। हमारे एक उस्ताद जो हमें सेमिनरी में पढ़ाते रहे, जिन्होंने सेमिनरी को कायम किया, उनकी वफात को भी गालबन 4-5 साल बीत चुके हैं। बुजुर्ग खुदा के खादम थे, पाकिस्तान में, इंडिया में उन्होंने मिशनरी वर्क किया। वो हमेशा ये कहा करते थे कि मेरे बदन को दफनाने की जरूरत नहीं। वो के अंग्रेज थे, वो कहते थे मेरे बदन को दफनाने की जरूरत नहीं, अगर आपके पास वसाइल ना हो तो आप इसे बाहर फेंक दें, इसे चील कौवे खा जाए, कोई बात नहीं, मेरी रूह खुदावंद को चाहिए। हाँ, खुदावंद हमारी रूह चाहता है, लेकिन हम इस बदन की कदर क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें खुदा का रूह रहता है। हम क्यों बड़ी इज्जत के साथ अपने मुर्दों को दफन करते हैं? क्योंकि इस बदन को बनाने वाला भी खुदा है। लेकिन इसकी इज्जत कदर करते हुए हम लोग असल बात से हट ही गए। हम बदन के लिए सारी कोशिशें करते हैं। अगर कोई शख्स मर जाए, उसकी कब्र पर फाते पढ़ना, दुआएं करना, ये अहम नहीं, बल्कि उसकी जिंदगी में उसे ये मौका फराहम करना कि वो यीशु मसीह पर ईमान लाए, ये सबसे अहम है, ताकि उसकी रूह खुदावंद के पास जाए। ये कलमा हमें बयान करता है कि हमें जिस्म से ज्यादा रूह की फिक्र होनी चाहिए और हमें रूहानी तौर पर मजबूत होना चाहिए। और दूसरी बात जो इस कलमे में हमें मिलती है और इस कलमे की अपील है, वो ये कि हमें मरने से पहले अपनी मंजिल के बारे में पता होना चाहिए। मरने से पहले क्या पता होना चाहिए अपनी? बहुत से ईमानदार हैं, ये सुपर ईमान रखते हैं, बपतिस्मा याफ्ता हैं, कलाम को पढ़ते हैं, उनसे पूछा जाए मरने के बाद आप कहाँ जाएंगे, कहते जी पता नहीं किथे जावांगे, खुदा नहीं पता है। यीशु मसीह ने वादा किया और उसने कहा कि मैं जाता हूं ताकि क्या करूं तुम्हारे लिए, जाकर मैं वापस आऊंगा। उसने वादा किया मैं जगह भी तैयार करूंगा, वापस आऊंगा और तुम्हें अपने साथ ले लूंगा। और परेशान होकर ये ना कहे कि मुझे नहीं पता कहां जाना। यीशु मसीह ने कहा है क्योंकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। अगर कोई पूछे कि आपकी मंजिल क्या है, मरने के बाद आपकी रूह कहां जाएगी, आप कहां जाएंगे, तो उससे बताएं कि जहां पर मेरा यीशु है, मैं ईमानदार हूं, मैं वहां पर जाऊंगा। तीसरी बात जो इस कलमे में
हमें मिलती है वो ये कि रास्ते सारे ही हैं, रास्ते सारे हमारे लिए ओपन हैं, सारे मजहब, सारी तालीमात हमारे लिए खुली हैं, लेकिन एक ही रास्ता है जो हमेशा की जिंदगी तक जाता है, और वो यीशु मसीह है। यूहन्ना की इंजील उसके 14वें बाब में यीशु मसीह ने कहा कि राहक और जिंदगी कौन है? मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप तक नहीं जा सकता, कोई बाप तक पहुंच नहीं सकता। यीशु मसीह की रूह, यीशु मसीह को पता था कि कहां पर जानी है, उसने बाप के हाथ में दिया। आज हम जो अपने लिए दूसरे रास्ते ढूंढ रहे हैं, पैसे देकर निजात लेने की कोशिश करते हैं, हदिये देकर, चंदे देकर, पादरियों को खुश करके, बड़े काम करके, रास्तबाजी के काम करके, याद रखें ये सारे रास्ते अच्छे हो सकते हैं, लेकिन ये हमेशा की जिंदगी तक नहीं जाते। फिर आपको परेशान और फिक्रमंद होने की जरूरत है अगर यीशु आपकी जिंदगी का रास्ता नहीं है। और चौथी और आखिरी बात कि हमें मुकम्मल तौर पर अपने आप को अपने खुदावंद के सुपुर्द करना है। और जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तमाम हुआ, और उसने कहा, ऐ बाप मैं अपनी रूह क्या करता हूं, तेरे हाथों में सौंपता हूं। हमें भी जब हमारा वक्त आए इस दुनिया में से जाने का, तो हम खुशी से अपनी जान देने वाले हों और कहने वाले हों कि ऐ बाप मैं भी अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। पुराने अहदनामा के उन ईमानदारों की तरह कलाम में लिखा है उन ईमानदारों के लिए कि वो लेटा, उसने अपनी टांगे सीधी की और वो अपने लोगों में जा मिला। हम नए अहदनामा के उन ईमानदारों की तरह हो जाएं जिनके लिए कलाम में लिखा है कि जो यीशु पर ईमान ले आते हैं वो मरते नहीं बल्कि क्या करते हैं, सो जाते हैं। और पालूस कहता है कि औरों की मानिद जो नाउमीद हैं गम ना करो। आज हम गुड फ्राइडे को गुड फ्राइडे इसलिए कहते हैं क्योंकि इस पर एक बहुत बड़ा और अच्छा काम हमारे लिए हुआ कि हमारी निजात और मखलिसी का काम पूरा हुआ। आज हम गुड फ्राइडे पर काले कपड़े पहनकर मातम क्यों नहीं करते, हम नंगे पैर चर्च में क्यों नहीं जाते? क्योंकि ये बैड फ्राइडे नहीं, ये गुड फ्राइडे है। ये ब्लैक फ्राइडे नहीं जिसमें हम ये सोचें कि मुझे रोना है, मुझे मातम करना है। ये गुड फ्राइडे है, ये अच्छा दिन है, ये निजात का दिन है, ये शादमानी का दिन है, क्योंकि आज के दिन मेरा और आपका कफारा निजात का काम मुकम्मल हुआ। यीशु मसीह ने माफ किया, मुझे और आपको भी माफ करना है। और कलाम में लिखा है कि जैसा तुम ये चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो। दुआओं में हम कहते हैं, ऐ बाप जिस तरह हम माफ करते हैं तू भी माफ कर, लेकिन अक्सर औकात हम माफ नहीं करते। हम दूसरों के लिए मोहब्बत का जज्बा अपनी जिंदगी में नहीं रखते, यीशु मसीह ने रखा। हम अक्सर औकात गुनाह में तो होते हैं, लेकिन उस डाकू की तरह जो यीशु के साथ कुर्बान हो रहा था, ये कहने वाले होते हैं अगर इतना ही खुदा है तो वो मुझे बचा ले। लेकिन ये नहीं कहते कि खुदावंद जब तो अपनी बादशाही में जाए मुझे याद कर रहा, ऐ खुदावंद तू जो अपनी बादशाही में है मुझे माफ कर। जिस डाकू ने कहा वो माफ हुआ। हम यीशु के कफारे पर ईमान लाएं। बाप ने उसे इसलिए छोड़ा ताकि हम छोड़े हुए ना रहें, हम उसकी कुर्बत में जाएं। और अब उसके छोड़े जाने के बायस हमारे पास ये इस्तेहकाक और ये हक है कि हम उसे अब्बा यानी आए बाप कहकर पुकार सकते हैं। पुराने अदामा के लोग उसे बाप नहीं कहते थे, यहोवा कहते थे, खुदा कहते थे, मालिक कहते थे, लेकिन बाप नहीं कह सकते थे। ये हक यीशु मसीह के छोड़े जाने के बायस में मिला है। और आज वो ये चाहता है कि हम कलाम के वसीला से अपनी तिश्नगी और अपनी प्यास को बुझाएं। वो प्यासा है, लेकिन इस बात के लिए कि हम अपनी जिंदगियां उसे दें। और उसने तकमील का काम कर दिया, तकमील हो चुकी। अब हमें हदियां देने के बायस गुनाह बख्शवाने की जरूरत नहीं। किसी के धोखे में ना आए जो आपको आकर कहे कि आए आपके मरे हुओं के लिए दुआ की जाए, आए आप जो जिंदा हैं आप मरे हुओं के लिए बपतिस्मा ले ले। ऐसी बहुत सारी तालीमें मौजूद हैं। यीशु मसीह ने बड़ी आवाज से पुकार कर क्या कहा था? तमाम हुआ। क्या कहा था? अब जरूरत नहीं है। और आखिरी बात, हम अपनी रूह के लिए फिक्रमंद हों, और जब हमारा वक्त आ जाए कि हम इस दुनिया से जाने वाले हों, हमें पता चल जाए, तो हम खुशी के साथ कहें कि बाप मैं भी अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। और हम खुशी के साथ इस दुनिया से जाने वाले हों और उस आसमानी मुकाम की जानिब हमेशा हमारी नजर लगी रहे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हमें बरकत दे और हमें ये तौफीक बख्शे कि हम इस दिन को जो निजात और कफारे का दिन है इसे अपनी जिंदगी में याद रखें।
खुदावन हम सबों के साथ हो, आमीन।